बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, सामिया खान एक बहुत ही मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं। आप टेलीविज़न स्क्रीन पर मुख्तलिफ़ चैनल्स पर उनको देखते हैं। उनकी प्रेडिक्शंस, उनका इल्म जो है इस हवाले से बड़ा ही मशहूर है और बहुत सी प्रेडिक्शंस करती हैं। लोग उनको सुनना पसंद करते हैं। अपना उनका यूट्यूब चैनल भी है। ये सब चीज़ें तो चल ही रही हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि सामिया खान जो कि लोगों को उनकी ज़िंदगी के बारे में बताती हैं कि उनके साथ क्या होने वाला है, उनके फ्यूचर में क्या लिखा है, उनकी ज़िंदगी किस दौराहे पर खड़ी है, किन किन कॉम्प्लिकेशंस का वो अपनी ज़िंदगी में शिकार हो सकते हैं। वही सामिया खान अपनी ज़िंदगी के बारे में कभी कुछ भी प्रिडिक्ट क्यों ना कर पाई, या फिर कुछ और अल्फाज में कह लेते हैं कि सामिया खान जो इतना इल्म रखती हैं, क्या उनको मालूम नहीं था कि उनकी ज़िंदगी में जो 2 शादियां उन्होंने की वो कामयाबी से हमकिनार नहीं होंगी। पहले मैं आपको सामिया खान के बारे में ज़रा बताती चलूँ। सामिया खान बेसिकली इनकी 2 शादियां हुई। पहली शादी जो है उनकी 21 साल रही, लेकिन इस 21 साला शादी को वो अपनी ज़िंदगी का तल्ख तरीन तजर्बा बताती हैं, जिसमें शादी शदीद तोड़ फोड़ का शिकार रही। एक इंतहाई एब्यूज़िव मैरिज थी जिसमें बहुत लड़ाई झगड़े और बहुत कुछ ऐसा चलता रहा जो उनके लिए बहुत तकलीफ़देह भी था। और आखिरकार 21 साल के बाद उन्होंने उस शख्स से डिवोर्स ले ली। फिर उसके बाद उन्होंने एक और शादी की, लेकिन आप हैरान होंगे ये सुनकर कि ये शादी जब उनकी होती है तो सिर्फ चंद ही दिनों के बाद उनके शौहर का इंतकाल हो जाता है। हैरत अंगेज़ तौर पर सामिया ने यह बताया कि शादी मेरे नसीब की नहीं है। मुझे ये कहा गया था एक दफ़ा किसी ने ये कहा था जब मैं पहली शादी में थी, तो मुझे ये कहा गया था कि सामिया, या तो तुम्हें इस शख्स से तलाक होगी या ये शख्स मर जाएगा, क्योंकि तुम्हारे नसीब में शादी नहीं है, तुम्हारा मैरिज हाउस ठीक नहीं है। वो कहती है उस वक्त जब मुझे ये चीज़ कही गई थी, उस वक्त मेरी शादी जो है एक तल्ख तजर्बे से गुजर रही थी। अब इनसे सवाल किया गया कि सामिया साहिबा, आप तो ख़ुद एक एस्ट्रोलॉजर हैं, जानती हैं, देखती हैं, चीज़ों को पहचानती हैं, उसके बावजूद आप अपनी शादी के बारे में प्रिडिक्ट नहीं कर सकी, और जब आपको मालूम था तो फिर आप ऐसी शादी में घुसी ही क्यों? तो उन्होंने बताया कि दरअसल जब मेरी पहली शादी हुई उससे पहले मैं इस इल्म को हासिल नहीं कर रही थी। हाँ, कैजुअली मैं थोड़ा बहुत देखना, पढ़ना, बताना, बहुत सी प्रेडिक्शंस मेरी बचपन में भी दुरुस्त हुई अपनी 2 खालाओं के हवाले से, और बहुत कुछ मैं करती रहती थी छोटा मोटा, लेकिन मैंने इस इल्म को उस तरह से हासिल नहीं किया था। मैं इतना डीपली इसको जानती नहीं थी। फिर उसके बाद वो कहती है कि जब मैंने इस इल्म को हासिल करना शुरू किया तो ये वो टाइम था जब मेरी शादी जो है एक बहुत बड़े टर्मोइल से गुजर रही थी। उस वक्त मेरी शादी पहले ही एक शदीद धचके का शिकार थी, और मुझे ये किसी ने कहा था कि या तुम्हारी डिवोर्स होगी या ये शख्स मर जाएगा, यानी या तुम विडो होगी या तुम डिवोर्सी होगी। वो कहती है तब भी मैं कोशिश करती रही तकदीर से लड़ने के लिए भी कि किसी तरह से मेरी शादी जो है वो कामयाब हो जाए। लेकिन वो कहती है कि जब मैंने ये इल्म हासिल करना शुरू किया तो मैंने भी अपनी लकीरों में देख लिया कि ये किसी तरह से भी मुमकिन नहीं, और आखिरकार वो कहती है कि 21 साल के बाद मेरी शादी जो है वो ख़त्म हो गई। उसके बाद वो कहती है कि मैंने अपनी माँ को बता दिया था कि मेरी ज़िंदगी में शादी नहीं लिखी, मेरा मैरिज हाउस दुरुस्त नहीं है, लेकिन वो कहती है कि मेरी वालदा बज़िद थी कि तुम शादी करो, मेरे बाद तुम्हारा क्या होगा। वो बहुत बीमार रहना शुरू हो गई थी, तो उस वक्त वो कहती है कि फिर मैं कहती है कि मैं आमिर लियाकत साहब के साथ एक प्रोग्राम भी कर रही थी। वहाँ पर भी एक साहब थे और वो बहुत अच्छे एक मतलब इंसान थे। उन्होंने भी मुझे ये गाइड किया, एक रिलीजियस स्कॉलर थे, उन्होंने कहा कि मुझे शादी कर लेनी चाहिए, मुझे बहुत कन्विंस किया, और आखिरकार वो कहती है कि मैंने अपनी वालदा और सबके कहने पर आखिरकार मैंने दूसरी शादी जो है वो कर ली। वो कहती है दूसरी शादी तो मैंने कर ली, लेकिन मेरी शादी किस कदर खौफनाक उसका अंजाम हुआ। वो कहती है जबकि ये सब कुछ मैं देख भी रही थी, लेकिन मैं सोचती थी कि शायद दुआओं से तकदीर बदल जाती है। वो कहती है कि मैं हज पर गई उनके साथ, और उस हज के दौरान ही मुझे अंदाज़ा हो गया कि वो नहीं बचेंगे, और फिर वैसा ही हुआ। अज़ान की वजह से मुझे गुफ्तगू को रोकना पड़ा। अच्छा, आगे चलते हैं। वो कहती है कि हम वहाँ हज पर थे, और हज पर ही उनकी तबीयत बहुत सा ख़राब हुई, और उसके बाद वो सर्वाइव नहीं कर सके, और वहाँ पर जो भी उनके साथ वाक़यात पेश आए उनका भी उन्होंने ज़िक्र किया। वो कहती है कि मेरी ज़िंदगी में शादी जो है वो है ही नहीं, तो दोनों शादियों का अंजाम इसलिए ऐसा हुआ। लेकिन सवाल फिर भी बनता है कि चले पहली शादी में तो वो कहती है कि मुझे बाद में पता लगा, लेकिन दूसरी शादी में तो उनको इल्म होगा कि दूसरी शादी जो है उसमें अगला शख्स ही नहीं बचेगा, तो फिर उन्होंने वो शादी क्यों की। लेकिन फिर वही उसका जवाब वो देती हैं कि मुझे चूँकि मेरे वालदा का भी बड़ा प्रेशर था, मुझे लोगों ने भी समझाया, मुझे उन्होंने भी कहा कि अल्लाह ताला तकदीर जो है वो बदल देते हैं दुआओं से, तो मैंने फिर सोचा कि शायद ऐसा हो, लेकिन
مجھے اندازہ ہو گیا اس واقعے کے بعد کہ واقعتاً میری قسمت میں شادی نہیں لکھی ہے. اینی وے، اور انہوں نے کچھ بڑی دلچسپ باتیں بتائیں اپنی شادیوں سے متعلق اور کیوں کر ان کی شادیاں کامیاب نہ ہو پائیں. یہ ذرا سنیے گا ان کا انٹرویو. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. شادی ہو گئی تھی سر 1991 یا 2 میں. علم سیکھنا شروع کیا جب میں میرج میں فلاپ ہوئی. نہیں بچپن میں تو میں ایویں وہ جو ہے پڑھا کرتی تھی شوقیہ، اور کلاس 5 سے ایسی پریڈکشنز کر دیا کرتی تھی میں کہ، اور وہ ہو بھی جاتی تھی. میری اپنی 2 خالاؤں کے اوپر میں نے پریڈکشن کی. آئی واز ان 5th کلاس. میں یہ پڑھتی تھی. پھر میں نانی دادی کے 11 بچے تھے تو میں انگوٹھی گھماتی تھی اور میں ان کے بچے سے میں نے کہا نا کہ کچھ چیز اندر ہوتی ہے انسان کہ آپ نے صرف اسے ایکسپلور کرنا ہے. جب یہ فیلئر آیا زندگی میں کہ میں اپنی ازدواجی زندگی میں مجھے ناکامی شدید قسم کی جو ہے وہ سہنی پڑ رہی تھی، تو اس وقت مجھے کسی نے کہا کہ تمہارے ساتھ یہ ہو جائے گا، یہ بریک اپ ہو جائے گا، یا ڈیورس ہے یا تم وڈو ہو جاؤ گی. کیوریوسٹی مجھے اس علم میں لے گئی کہ یہ کیسے پریڈکٹ کر سکتے ہیں میرے بارے میں. پھر میں نے اس کو تھورو پڑھنا شروع کیا. میں نے اس کو 3 سال آبزرویشن جو ہے نا اس کے اوپر میں کرتی رہی. میں فیل تو چل رہی تھی اس آس پہ. میں اللہ سے دعائیں بھی کرتی تھی کہ میں تقدیر کو ہرا دوں گی، کہ میں جو ہے کامیاب ہوگی، دکھاؤں گی کہ یہ دیکھو میں نے اپنا گھر بچا لیا. لیکن جو اللہ نے کچھ چیزیں تقدیر کی اٹل ہیں ان سے آپ بھاگ ہی نہیں سکتے. یہی سیکھا زندگی میں کہ کچھ چیزیں تقدیر کی اٹل ہیں، کچھ کو بدلا جا سکتا ہے. جیسے آپ کے بس میں تدبیر ہے کہ آپ نے یہاں سے اسلام آباد جانا ہے تو آپ چوز کرو گے کہ آپ کیسے جاؤ گے اسلام آباد، موسم خراب ہے، لیکن وہ جہاز یا گاڑی اسلام آباد پہنچے گی یا نہیں یہ تقدیر اٹل میں آتا ہے. تو مجھے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ میرا تو میرج ہاؤس ہمارے خان صاحب کی طرح فلاپ میرج ہاؤس ہے. جیسے میں ان کے بارے میں پریڈکشن ہمیشہ کرتی ہوں کہ خان صاحب کو سیاست راس ہے، شادی راس نہیں ہے. سر وہ بھی ان کی بیگم کی وجہ سے، یہ بھی میرا بیان آن ایئر ہے کہ وہ بھی بشرا بی بی قیمت کی وجہ سے جو ہے وہ چل جائے گی کہ ان کے مزاج میں نبھانا ہے. میں اپنے ہاتھ میں جب فیم لائن دیکھتی تھی نا تو میں کہتی تھی شاید مجھے چیریٹی کے کام کرنے کا شوق ہے، اس میں شاید مجھے اللہ پاک تھی بھی انٹرنیشنل فیم کی لائن. دیکھیں میں نے 4 علم سیکھے سر. میں نے نیمرولوجی سیکھی، میں نے پامسٹری کو بہت ریڈ کیا. ایک اس کی بھی دلیل ہے کہ ایک انگوٹھے کا فنگر پرنٹ دوسرے کے ساتھ نہیں ملتا. ہر انڈیویجول جو ماں کے پیٹ سے آتا ہے تو میرا یہ بلیو ہے کہ وہ جو اس دن کی جو پوزیشن ہوتی ہے میں صرف اس کو پڑھ کے دیکھتی ہوں. اور میں ہمیشہ اپنے بارے میں 209 سے ایک جملہ بولا ہے، میں آپ کی قسمت کو بدل نہیں سکتی، میں آپ کو آپ کی قسمت سے ڈیل کرنا سکھا سکتی ہوں. راس ہی نہیں ہے ایک چیز تو میں کیوں اس تجربے کے اندر اپنی زندگی کو خوار کروں یا میں خراب کروں. تو سر وہ میرا میرج والا پنہ ہی جو ہے نا وہ مائنس ہے. تو وہ سکھ میری تقدیر میں نہیں تھا. اس میں بھی کیا ہوا میرے ساتھ کہ یہ 2016 کی بات ہے، بلکہ اس شادی کی خبر تو ہر بڑے چینل نے خبروں میں چلائی. والدہ کو تھا تو کلی رہ جائیں گی، مجھے جب کچھ ہو جائے گا تم اکیلی رہ جاؤ گی. اور میں نے کہا ماں میرے ساتھ میرا میرج ہاؤس ٹھیک نہیں ہے. اچھا ان دنوں میں نا کراچی میں ڈاکٹر عامر کے ساتھ کام کر رہی تھی. وہاں پہ ایک بزرگ آتے تھے تو انہوں نے مجھے کہا نہیں بیٹا کر لو، اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے تقدیر بدلنے کا. میں نے انہیں بھی کہا. وہ بعد میں بہت روئے جب میرے ساتھ وہ ایپیسوڈ ہوا. وہ صاحب حمزہ بھائی ان کا نام تھا، وہ بہت روئے، بڑے پیارے بزرگ تھے. اچھا گھر والوں کی خواہش پہ جی شاید چلو اللہ نے شاید تقدیر بدل دی ہو، فیصلہ لے لیا ہو. 2016 9 مئی کو نکاح ہوتا ہے اور سپٹمبر میں جاتی ہوں سر حج کے لیے جو ہے نا. اور حج پہ سب کمپلیٹ ہو جاتا ہے کیونکہ ان کی بھی پہلی خواہش تھی کہ انہوں نے حج کرنا ہے. اور وہاں پہ ان کو اتنا، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا ہارٹ فیل کیا چیز ہوتی ہے نا. تو میں نے جب ان کی حالت دیکھی تو میں نے ان کے گھر والوں کو بھی کہا، میں کہ یہ اگر واپس آ جائیں تو مجھے معجزے سے کم نہیں لگے گا. میں نے ان کے ماموں کو یہ بات کہی. ہم ہاسپٹل لے گئے، 4 گھنٹے وہ لگے رہے ٹرائی کرنے. 4 گھنٹوں کے بعد انہوں نے مجھے کہا ہی از نو مور. اب سوچیں وسیع شاہ صاحب، حج کے دن میرے پاس کوئی آ نہیں سکتا. میرا چڑیا جتنا دل جو کہ میت والے گھر نہیں جاتی کہ میں اگلے دن جایا کرتی ہوں کہ میرے سے لوگوں کو میں کہتی ہوں آئی ہیٹ گڈ بائز. میرے والد کو بھی جب لے کے جایا جا رہا تھا، میرے ابو میری کمزوری تھے زندگی میں، تو میرے ابو کو جب لے کے جایا جا رہا تھا تو میں نے ٹیبلٹ کھا کے نا خود کو سینس لیس کر لیا کہ مجھے پتہ نہ چلے میرے ابو کو لے گئے ہیں نا.
تو وہ میں وہاں پہ یہ سب کچھ فیس کیا. پھر اکیلی سر ایک پاکستانی کچھ بھی نہیں, ایک پاکستانی فیملی نے میری پہچان کی کہ ٹی وی سے ان دنوں میں وہ لوگوں کو جسے پہچان لیتے ہیں, انہوں نے میری بہت مدد کی. میں آج بھی ان لوگوں کی شکر گزار ہوں. تو پھر یہ دیکھیں میں پھر مجھے یہ بتائیں میں تقدیر سے کہاں تک بھاگوں.